वो नौजवान हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की महफ़िल में दाखिल होते ही महफ़िल में बैठे एक शख्स के सामने जाकर खड़े हो जाते हैं और उसकी तरफ उंगली करके कहते हैं, या अमीरुल मोमिनीन, ये है वो शख्स। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उनसे पूछते हैं, क्या क्या? इस शख्स ने, या अमीरुल मोमिनीन, इसने हमारे बाप को कत्ल किया है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पूछते हैं, क्या कह रहे हो? इसने तुम्हारे बाप को कत्ल किया है? उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस शख्स से मुखातिब होकर पूछते हैं, क्या तूने इनके बाप को कत्ल किया है? वो शख्स कहता है, हाँ अमीरुल मोमिनीन, मुझसे कत्ल हो गया है इनका बाप। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पूछते हैं, किस तरह कत्ल हुआ है? वो शख्स कहता है, या अमीरुल मोमिनीन, इनका बाप अपने ऊँट समेत मेरे खेत में दाखिल हो गया था। मैंने मना किया, बाज नहीं आया, तो मैंने एक पत्थर दे मारा जो सीधा उसके सर में लगा और वो मौका पर ही मर गया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, तो कसास देना पड़ेगा, यानी खून का बदला खून। कोई करारनामा नहीं लिखा गया और फैसला भी ऐसा अटल कि जिस पर किसी बहस व मुबासे की भी गुंजाइश नहीं। ना ही इस शख्स से इसके कुंबे के बारे में कोई सवाल किया गया, ना ही ये पूछा गया ताल्लुक़ किस शरीफ ख़ानदान से है, ना ही ये पूछने की ज़रूरत महसूस की गई कि ताल्लुक़ किसी मुअज़्ज़ज़ कबीले से तो नहीं, माशरे में क्या रुतबा या मकाम है। इन सब बातों से भला हज़रत उमर फ़ारूक को मतलब ही क्या? क्योंकि मामला अल्लाह के दीन का हो तो हज़रत उमर फ़ारूक पर कोई असर अंदाज नहीं हो सकता और ना ही कोई अल्लाह की शरीयत के मामले पर उमर को रोक सकता है। हत्ता के सामने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का अपना बेटा ही क्यों ना कातल की हैसियत से आ खड़ा हो, कसास तो उससे भी लिया जाएगा। वो शख्स कहता है, ए अमीरुल मोमिनीन, उसके नाम पर जिसके हुक्म से ये ज़मीन व आसमान कायम खड़े हैं, मुझे सहरा में वापस अपनी बीवी बच्चों के पास जाने दीजिए ताकि मैं उनको बताऊं कि मैं कत्ल कर दिया जाऊंगा। इनका अल्लाह और मेरे सिवा कोई आसरा नहीं है, मैं इसके बाद वापस आ जाऊंगा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, कौन तेरी ज़मानत देगा कि तू सहरा में जाकर वापस आ जाएगा? मजमे पर एक खामोशी छा जाती है। कोई भी तो ऐसा नहीं है जो इसका नाम तक भी जानता हो। इसके कबीले, खैमे या घर वगैरह के बारे में जानने का मामला तो बात की बात है, कौन ज़मानत दे इसकी? क्या ये 10 दिरहम के उधार या ज़मीन के टुकड़े या किसी ऊँट के सौदे की ज़मानत का मामला है? इधर तो एक गर्दन की ज़मानत देने की बात है जिसे तलवार से उड़ा देना जाना है। और कोई भी तो ऐसा नहीं है जो अल्लाह की शरीयत के तनकीद के मामले पर हज़रत उमर से एतराज़ करे या फिर इस शख्स की सिफारिश के लिए खड़ा हो जाए, और कोई हो भी नहीं सकता जो सिफारशी बनने की सोच सके। महफिल में मौजूद सहाबा इकराम पर एक खामोशी सी छा गई है। इस सूरत हाल से खुद हज़रत उमर फ़ारूक भी मुतासिर हुए, क्योंकि इस शख्स की हालत ने सबको ही हैरत में डाल कर रख दिया। क्या इस शख्स को वाकई कसास के तौर पर कत्ल कर दिया जाए, या इसके बच्चे भूखे मरने के लिए छोड़ दिए जाएं, या फिर इसको बगैर ज़मानती के वापस जाने दिया जाए? वापस ना आया तो मकतूल का खून रायगा जाएगा। खुद हज़रत उमर फ़ारूक भी सर झुकाए अफसुदा बैठे हैं। इस सूरत हाल पर सर उठाकर इल्तिजा भरी नज़रों से नौजवानों की तरफ देखते हैं। माफ़ कर दो इस शख्स को। नौजवान अपना आखिरी फ़ैसला बगैर किसी झिझक के सुना देते हैं, नहीं अमीरुल मोमिनीन, जो हमारे बाप को कत्ल करे उसे छोड़ दें, ये तो हो ही नहीं सकता। हज़रत उमर फ़ारूक एक बार फिर मजमे की तरफ देखकर बुलंद आवाज़ से पूछते हैं, ऐ लोगो, है कोई तुम में से जो इसकी ज़मानत दे? हज़रत अबू ज़र गफ़ारी अपने ज़हद व सदक़ से भरपूर बुढ़ापे के साथ खड़े होकर कहते हैं, मैं ज़मानत देता हूँ इस शख्स की। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, अबू ज़र, इसने कत्ल किया है। अबू ज़र अपना अटल फ़ैसला सुनाते हैं, चाहे कत्ल ही क्यों ना हो। हज़रत उमर फ़ारूक सवाल करते हैं, जानते हो इसे? अबू ज़र फरमाते हैं, नहीं जानता। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, तो फिर किस तरह ज़मानत दे रहे हो? अबू ज़र कहते हैं, मैंने इसके चेहरे पर मोमिनों की सफ़ात देखी हैं और मुझे ऐसा लगता है कि ये झूठ नहीं बोल रहा। इंशाअल्लाह ये लौट कर वापस आ जाएगा। हज़रत उमर ने फरमाया, अबू ज़र देख लो, अगर ये 3 दिन में लौट कर ना आया तो मुझे तेरी जुदाई का सदमा देखना पड़ेगा।
حضرت ابو ذر اپنے فیصلے پر ڈٹے ہوئے جواب دیتے ہیں، اے امیر المومنین، پھر اللہ مالک ہے۔ حضرت عمر سے 3 دن کی مہلت پا کر وہ شخص رخصت ہو جاتا ہے، کچھ ضروری تیاریوں کے لیے بیوی بچوں کو الوداع کہنے، اپنے بعد ان کے لیے کوئی راہ دیکھنے، اور پھر اس کے بعد قصاص کی ادائیگی کے لیے قتل کیے جانے کی غرض سے لوٹ کر واپس آنے کے لیے۔ ناظرین، پھر 3 راتوں کے بعد حضرت عمر بھلا کیسے اس امر کو بلا پاتے؟ انہوں نے تو ایک ایک لمحہ گن کر کاٹا تھا۔ عصر کے وقت شہر میں الصلاۃ الجامعہ کی منادی پھر جاتی ہے۔ نوجوان اپنے باپ کے قصاص لینے کے لیے بے چین، اور لوگوں کا مجمع اللہ کی شریعت کی تنقید دیکھنے کے لیے جمع ہو چکا ہے۔ حضرت ابو ذر بھی تشریف لاتے ہیں اور آ کر حضرت عمر کے سامنے بیٹھ جاتے ہیں۔ حضرت عمر سوال کرتے ہیں، کدھر ہے وہ آدمی؟ ابو ذر مختصر جواب دیتے ہیں، مجھے کوئی پتہ نہیں ہے یا امیر المومنین۔ ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ آسمان کی طرف دیکھتے ہیں، جدھر سورج ڈوبنے کی جلدی میں معمول سے زیادہ تیزی کے ساتھ جاتا دکھائی دے رہا ہے۔ محفل میں ہو کا عالم ہے، اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا کہ آج کیا ہونے جا رہا ہے۔ یہ سچ ہے کہ ابو ذر عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دل میں بستے ہیں۔ عمر سے ان کے جسم کا ٹکڑا مانگیں تو عمر دیر نہ کریں، کاٹ کر ابو ذر کے حوالے کر دیں۔ لیکن ادھر معاملہ اللہ کے احکامات کی بجا آوری کا ہے، کوئی کھیل تماشا نہیں ہونے جا رہا، نہ ہی کسی کی حیثیت یا صلاحیت کی پیمائش ہو رہی ہے۔ حالات و واقعات کے مطابق نہیں، اور نہ ہی زمان و مکان کو بیچ میں لایا جانا ہے۔ قاتل نہیں آتا تو ضامن کی گردن جاتی نظر آ رہی ہے۔ مغرب سے چند لمحات پہلے وہ شخص آ جاتا ہے۔ بے ساختہ حضرت عمر کے منہ سے اللہ اکبر کی صدا نکلتی ہے، ساتھ ہی مجمع بھی اللہ اکبر کا ایک بھرپور نعرہ لگاتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس شخص سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں، اے شخص، اگر تو لوٹ کر نہ بھی آتا تو ہم نے تیرا کیا کر لینا تھا؟ نہ ہی تو کوئی تیرا گھر جانتا تھا، نہ ہی کوئی تیرا پتہ جانتا تھا۔ وہ بولا، امیر المومنین، اللہ کی قسم، بات آپ کی نہیں ہے، بات اس ذات کی ہے جو ظاہر و پوشیدہ کے بارے میں جانتا ہے۔ دیکھ لیجئے، میں آ گیا ہوں، اپنے بچوں کو پرندوں کے چوزوں کی طرح صحرا میں تنہا چھوڑ کر، جدھر نہ درخت کا سایہ ہے، نہ ہی پانی کا نام و نشان۔ میں قتل کر دیے جانے کے لیے حاضر ہوں۔ مجھے بس یہ ڈر تھا کہ کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں میں سے وعدوں کا افا ہی اٹھ گیا ہے۔ حضرت عمر نے ابو ذر کی طرف رخ کر کے پوچھا، ابو ذر، تو نے کس بنا پر اس کی ضمانت دی تھی؟ حضرت ابو ذر نے کہا، اے امیر المومنین، مجھے اس بات کا ڈر تھا کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں سے خیر ہی اٹھا لی گئی ہے۔ حضرت عمر نے ایک لمحے کے لیے توقف کیا، پھر ان 2 نوجوانوں سے پوچھا، کیا کہتے ہو اب؟ نوجوانوں نے، جن کا باپ مرا تھا، روتے ہوئے کہا، اے امیر المومنین، ہم اس کی صداقت کی وجہ سے اسے معاف کرتے ہیں۔ ہمیں اس بات کا ڈر ہے کہ کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں میں عفو در گزر ہی اٹھا لیا گیا ہے۔ حضرت عمر اللہ اکبر پکار اٹھے اور آنسو ان کی داڑھی کو تر کرتے نیچے گرنے لگے۔ فرمایا، اے نوجوانوں، تمہاری عفو در گزر پر اللہ تمہیں جزائے خیر دے۔ اے ابو ذر، اللہ تجھے اس شخص کی مصیبت میں پر مدد پر جزائے خیر دے، اور اے شخص، اللہ تجھے اسے وفائے عہد و صداقت پر جزائے خیر دے، اور اے امیر المومنین، اللہ تجھے تیرے عدل اور رحم دلی پر جزائے خیر دے۔